Good day everyone, this is Junaid Khan and I am a regulated Canadian immigration consultant. आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जो कि करंटली कनाडा से बाहर हैं और अप्लाई करना चाह रहे हैं विजिटर वीज़ा एप्लीकेशन विच इज़ वेरी पॉपुलर लास्ट कपल ऑफ ईयर्स की अगर बात की जाए तो इट इज़ वेरी पॉपुलर. बहुत सारे लोग विज़िट करना चाह रहे हैं, बहुत सारे लोग इमिग्रेट करना चाह रहे हैं कनाडा में और बहुत सारी एप्लीकेशन, इट्स अबाउट 2.8 मिलियन एप्लीकेशन अभी अप्रॉक्सीमेटली IRCC इमिग्रेशन कनाडा में सबमिटेड हैं विज़िट वीज़ा एप्लीकेशन के हवाले से. एक मेजर चेंज जो कि इसी मंथ में नवंबर 2024 में आया और अक्टूबर और नवंबर 2024 में मुझे ऐसा लगता है कि ये इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करेगी उन लोगों को जो कि विज़िट वीज़ा एप्लीकेशन अब अप्लाई करना चाह रहे हैं. जिन्होंने पहले कर लिया और दे हैव द वीज़ा ऑलरेडी वो ठीक है, लेकिन अब जो लोग अप्लाई करेंगे उनके लिए ये इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. इम्पॉर्टेंट इसलिए भी है बिकॉज़ ये इन्फॉर्मेशन जब इमिग्रेशन मिनिस्टर मार्क मिलर की तरफ से अनाउंस की गई तो ये इमीडिएट इफ़ेक्ट पे थी, यानी कि इस इन्फॉर्मेशन को इम्प्लीमेंट होने के लिए कोई टाइम फ्रेम नहीं दिया गया, कोई टाइम मेंशन नहीं किया गया कि ये 2025 से इम्प्लीमेंट होगी या नेक्स्ट मंथ से इम्प्लीमेंट होगी. ये इमीडिएट इम्प्लीमेंटेशन इसकी हुई और इन्फॉर्मेशन ये है कि जो लोग अब विज़िटर वीज़ा अप्लाई करेंगे कनाडा का, उनको बाय डिफ़ॉल्ट जो टेंडेंसी थी इमिग्रेशन कनाडा की तरफ से कि आपका वीज़ा 5 इयर्स का और मल्टीपल एंट्री होगा, जो भी अप्लाई करेगा और फीसिस भी सेम थी. अब ये इन्फॉर्मेशन है कि अब वो बाय डिफ़ॉल्ट 5 इयर्स वाली जो इन्फॉर्मेशन थी वो अब ख़त्म हो चुकी है. अब अगर आप वीज़ा अप्लाई करेंगे तो ये इमिग्रेशन ऑफिसर की डिस्क्रिप्शन पे होगा, चाहे वो आपको 5 इयर्स का वीज़ा दे, चाहे आपको 3 इयर्स का मिले, चाहे आपको 1 ईयर का मिले. और इससे भी इम्पॉर्टेंट बात ये है, ये भी पॉसिबल है कि आपको मल्टीपल एंट्री वीज़ा ना मिले. मल्टीपल एंट्री वीज़ा ना मिलने का क्या रीज़न है, वो ये है कि रीज़न नहीं मतलब ना मिलने के अलावा क्या हमारे पास ऑप्शन है वो ये होगी कि आपको सिंगल एंट्री वीज़ा मिलेगा. दैट मीन्स कि जब एक दफ़ा आप उस वीज़ा पे ट्रैवल करेंगे कनाडा तो आपका वो वीज़ा एक्सपायर हो जाएगा और अगर आप दोबारा ट्रैवल करना चाह रहे हैं कनाडा तो आपको वीज़ा दोबारा से अप्लाई करना होगा, पूरा प्रोसेस दोबारा करना होगा. सो दिस इज़ द इंफॉर्मेशन. अब इसमें इसकी थोड़ी बैकग्राउंड हिस्ट्री को समझना पड़ेगा और किस तरह से एप्लीकेशन प्रोसेस की जाए कि आपका जो टेन्योर है वो आपको बेटर अलॉट किया जाए इमिग्रेशन की तरफ से. उस पर 2 या 3 पॉइंट्स मैं आपको इस वीडियो में गाइड कर देता हूँ. बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन ये है कि पहले देखना ये होगा कि बाय डिफ़ॉल्ट इन्फॉर्मेशन पहले क्या थी. पहले इस तरह होता था कि अगर आप किसी भी मकसद के लिए वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं, लेट्स सपोज कि आपने वीज़ा अप्लाई किया कि आपने कनाडा में किसी क्लोज रिलेटिव की शादी अटेंड करनी है, या आपने वीज़ा अप्लाई किया कि आपने कोई कॉन्फ्रेंस अटेंड करनी है, कोई सेमिनार अटेंड करने आ रहे हैं, कोई स्टॉल लगाने आ रहे हैं किसी एग्जीबिशन में. दैट मीन्स कि वो आपका जो ट्रिप है वो वन टाइम होगा. डेफिनेटली जब आपकी कॉन्फ्रेंस ख़त्म होगी तो आपका मकसद कनाडा में एंट्री का ख़त्म हो गया, लेकिन उस टाइम पर भी इमिग्रेशन आपको मल्टीपल ईयर्स 5 इयर्स का वीज़ा अलॉट करती थी. या फिर अगर आपकी पासपोर्ट एक्सपायरी 3 इयर्स के बाद हो रही है तो आपको 3 इयर्स का वीज़ा मिल जाता था, या अगर 2 इयर्स में एक्सपायर हो रहा है, 1 ईयर में एक्सपायर हो रहा है तो एक्सपायरी के अकॉर्डिंगली आपको वीज़ा अलॉट किया जाता था. इन सम इंस्टेंस मैंने बहुत सारी वीडियोस में और बहुत सारे लोगों ने मुझे वीडियो सेंड की और बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि हमने 10 इयर्स का वीज़ा अप्लाई करना है. अब ये इन्फॉर्मेशन पहले भी बहुत ज़्यादा रॉन्ग सर्कुलेट करती थी, बहुत सारे लोगों को मिसगाइड और मिस इन्फॉर्मेशन भी दी जाती रही है इस टॉपिक पे कि आपका 10 इयर्स का वीज़ा अप्लाई करेंगे. जब ये अलाउड था, जब इमिग्रेशन 5 इयर्स और 10 इयर्स का वीज़ा दे रही थी, उस टाइम पे भी 10 इयर्स का वीज़ा आप खुद से पिक नहीं कर सकते थे. आप इमिग्रेशन कनाडा को ये नहीं बता सकते थे कि आपकी एप्लीकेशन को 10 इयर्स वीज़ा के लिए अप्लाई किया गया है. उस टाइम पे भी 5 इयर्स का मिलना तो बाय डिफ़ॉल्ट था, यानी कि आपने अप्लाई किया और अगर आपकी पासपोर्ट की एक्सपायरी 5 इयर्स है या उससे ज़्यादा है
تو آپ کو 5 ایئرس کا ویزا فور شور مل جاتا تھا. لیکن 10 ایئرس کا ویزا اس ٹائم پہ بھی پک نہیں ہو سکتا تھا. وہ تب بھی امیگریشن ڈسکریشن پہ ہی تھا. جو آفیسر آپ کے کیس پہ کام کر رہا ہے اس کی ڈسکریشن پہ تھا, اس کے ڈیسیژن پہ تھا کہ وہ آپ کو 5 ایئرس کا ویزا دے, یا پھر اگر آپ کا پاسپورٹ 10 ایئرس کے لیے ویلڈ ہے تو آپ کو 10 ایئرس کا ویزا مل جاتا تھا. اچھا 10 ایئرس کا ویزا میرے ملٹیپل کلائنٹس کو ملا, لیکن میری ریسرچ کے مطابق یا میرے ایکسپیرینس کے مطابق مجھے ایسا لگا کہ 10 ایئرس کا ویزا نارملی ان لوگوں کو دیا جاتا رہا جن کے بلڈ ریلیٹیوز کینیڈا میں تھے, جن کا کوئی بھائی یا سسٹر, بردر, مدر, پیرنٹس کینیڈا میں ہیں, ان کو 10 ایئرس کا ویزا ملتا تھا. یا پھر اگر آپ اپنے پیرنٹس کا ویزا اپلائی کر رہے ہیں, فادر کا یا مدر کا, تو ان کو 10 ایئرس کا ملٹیپل انٹری وزٹ ویزا کینیڈا الاٹ کرتا تھا. تو اب سچویشن از آل ٹوگیدر چینجڈ. دا سچویشن جو اب ہے ہمارے سامنے وہ یہ ہے کہ ویزا اپلائی ہوگا, سیم کیٹیگری ہے, ویزا کی اپلیکیشن میں کوئی چینج نہیں آیا. جو IRCC کا پورٹل ہے یا GC کا جو پورٹل ہے اس میں بھی کسی قسم کا کوئی چینج نہیں آیا. جیسے اپلیکیشن پہلے پروسیس ہو رہی تھی اب بھی ویسے ہی پروسیس ہوگی, لیکن چینج یہ آیا ہے کہ جو امیگریشن آفیسر آپ کی اپلیکیشن کو چیک کرے گا یہ اب اس کا ڈیسیژن ہے کہ چاہے وہ آپ کو 5 ایئرس کا ویزا دے دے, 10 ایئرس کا بھی دے سکتا ہے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا ویزا 1 ایئر کا 6 منتھس کا ویزا بھی الاٹ کیا جا سکتا ہے, اور سنگل انٹری ویزا بھی الاٹ کیا جا سکتا ہے. اگین میں نے پہلے بھی بتایا کہ اس کا ریزن یہ ہوگا کہ آپ صرف ایک انٹری لے سکتے ہیں کینیڈا میں, اور جب ایک دفعہ انٹری لے کے آپ ایگزٹ کریں گے تو ایگزٹ کرنے کے بعد اگر آپ دوبارہ آنا چاہتے ہیں تو آپ کو ویزا دوبارہ اپلائی کرنا پڑے گا. تھوڑا سا ڈیوریشن کے حوالے سے میں آپ کو گائیڈ کر دوں کہ نارملی وزٹ ویزا کی کیٹیگری میں جو آپ کا کینیڈا میں لیگل سٹے ہے وہ 6 منتھس کا ہوتا ہے. 6 منتھ سے زیادہ آپ لیگلی سٹے نہیں کر سکتے. یا تو آپ 6 منتھ سے پہلے ایگزٹ کریں گے یا پھر آپ 6 منتھس تک سٹے کر سکتے ہیں کینیڈا میں. دیر آر سم سرکمسٹانسز کہ اگر آپ 6 منتھ سے زیادہ سٹے کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو امیگریشن کو الرٹ کرنا پڑے گا, آپ کو اپلیکیشن پٹ ان کرنا پڑے گی ایکسٹینشن کی, ٹو گیٹ این ایکسٹینشن کہ آپ کا سٹے کینیڈا میں 6 منتھ سے زیادہ ہو سکتا ہے بیکاز آف دا سرٹن ریزن. ڈیفینیٹلی دیر از سپوز ٹو بی اے ریزن, اس کی ڈیفینیٹلی کوئی ریزن ہونی چاہیے, اور اس ریزننگ کے ساتھ آپ اپنی ایکسٹینشن کی اپلیکیشن اپلائی کر سکتے ہیں. لیکن 1 سٹے میں جو آپ کا میکسیمم سٹے ہوتا ہے, 1 انٹری میں جو آپ کا میکسیمم سٹے ہوتا ہے, دیٹ از اباؤٹ 6 منتھس. 6 منتھ سے پہلے آپ کبھی بھی واپس جا سکتے ہیں اور اس میں آپ لیگلی سٹے کر سکتے ہیں. سو دس از, اب یہ انفارمیشن افیکٹو امیڈیٹلی ہے جو میں نے آپ کو اس ویڈیو میں بتائی. اب جن لوگوں کی اپلیکیشن آلریڈی پروسیس ہو رہی ہیں, یہ انفارمیشن آنے سے پہلے ان پہ بھی یہ امپلیمنٹ ہو سکتا ہے بیکاز ابھی تک ان کی اپلیکیشنز کا ڈیسیژن نہیں آیا. لیکن آج کے بعد سے یا اس انفارمیشن آنے کے بعد سے جو بھی اپلیکیشن پروسیس ہوگی آپ کے مائنڈ میں یہ ہونا چاہیے دیر از نو ایکسٹرا ڈاکومنٹیشن, دیر از نو کوئی بھی اس میں ڈفرینس نہیں ہے پورٹل میں, GC کی پورٹل میں بھی, IRCC پورٹل میں بھی. لیکن امیگریشن کا ڈیسیژن کچھ بھی ہو سکتا ہے آپ کے اپلیکیشن پہ. اگر اپروو ہو رہی ہے تو کتنے ڈیوریشن کے لیے ہوتی ہے, دیٹ از کمپلیٹلی آن دا پرسن جو کہ آپ کے اپلیکیشن پہ کام کر رہا ہے. سو پریپیئر یور مائنڈ اکارڈنگلی. اس میں کوئی ایسا ڈاکومنٹ یا کوئی ایسی چینجنگ نہیں ہے اگر آپ خود سے اپلائی کر رہے ہیں کہ آپ کو ان کو ڈیفینیٹلی بتانا پڑے گا. فیسز بھی سیم ہے, آپ کا پروسیسنگ ٹائم بھی آج کل جو اپلیکیشن کا ہے وہ آلموسٹ سیم ہے, تو اس کے اکارڈنگلی دیر از نو چینج. لیکن یو ہیو ٹو بی پریپیئر کہ آپ کا ویزا جو ہے وہ سنگل انٹری بھی ہو سکتا ہے, 6 منتھس کا بھی ہو سکتا ہے, 5 ایئرس یا 10 ایئرس کا بھی ہو سکتا ہے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ.